औलाद हो तो सिर्फ बेटियां हो तो फिर भी नहीं जीने देते। मैंने अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह मुझे पहली बेटी अता करना। वो मेरे लिए दिन बड़ा खास था जब मेरे घर में रहमत उतरी। तो हम हॉस्पिटल में थे तो साथ वाले कमरे से रोने की आवाज आई। मैंने माँ जी से कहा अल्लाह खैर फरमाए, देखे माँ चल बसी या बच्चे को कुछ हुआ तो मुझे वापस आके बताती जी चौथी बेटी हुई है। और हम तो एक उंगली भी नहीं बना सकते यार, तकदीर से किस बात का उलझाओ। मुझे फैसलाबाद से एक बुढ़िया ने कॉल की, मौलवी साहब दुआ करो अल्लाह मेरी बेटी को बेटा दे। मैंने कहा माँ औलाद नहीं है? तो मुझे कहती 4 बेटी। मैंने बेटियां रहमत हैं। मुझे कहती वो उन्होंने धमकी दी हुई है अगर बेटा ना हुआ तो इसको अपने घर में रखना। ये रवैये हैं हमारे माशरे के। वो सागर ने कहा था ना कि कौन कहता है कि जुल्मात ने दम तोड़ दिया। हम आज भी अंधेरों में खड़े हैं। औलाद ना हो तो नहीं जीने देते, अगर औलाद हो सिर्फ बेटियां हो तो नहीं जीने देते। और फिर ये 2 तरह की जो बेटियां ना, बे औलाद और जो ज्यादा बेटियां जन्म देती हैं, इनका हशर ससुराल में जानवरों से बदतर होता है। एक झगड़ा था, मैं भी वहां चला गया, बात सुनी। मैंने कहा इतनी बड़ी बात तो कोई, आटा गुननी थी हिलनी क्यों है? मैंने कहा चल मां जान दे, कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं। यकीन जानी उस बुढ़िया ने पांव से जूता उतारा, उसके भाई के मुंह पे मारा और आवाज क्या थी, जुत्ती पूरी आई आई ना आई ते ला के सट चढ़ी। मैं सर पकड़ के बैठ गया। मैंने कहा मर्द बात करता तो बहस करता, ये औरत के बारे में कह रही है। मेरे नबी औरत को इज्जत अता फरमाए और ये पांव का जूता कहे। सैयदा आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा पानी नोश फरमा रही, हुजूर फरमाए इसमें कुछ बचा लेना। उन्होंने बचा लिया। हुजूर फरमाते अब ये बताएं कि आपने कहां होठ रख के पानी पिया? अर्ज किया हुजूर यहां होठ रख के, मेरे मोहम्मद वहीं लब रख के पानी पीते हैं। हुजूर औरत को इज्जत दें और हम पांव का जूता ख्याल करें। एक बात याद रखिएगा जवानों, मियां बीवी और तीसरा अल्लाह, जब तक ये 3 होते हैं ना घर बर्बाद नहीं होते। हमारी जिंदगी में जब भी कोई चौथा बंदा आया तो घर बर्बाद हुआ। मेरे एक मिलने वाले हैं, वो मुझे कहते हैं जी मेरा फैसला मेरे बहनोई करेंगे और मेरी बड़ी हमशीरा करेंगी। मैंने कहा बहनोई भी इज्जत की जा पे है, बहनें मां का रूप है। अच्छा कुछ घरों में ना जो खाते पीते दामाद होते हैं ना, उनकी बड़ी चलती है और बाज़ औक़ात हमारे बड़े भी उन्हें इख्तियार दे देते हैं, उनका बनता ही नहीं। जब ये लोग फैसले करेंगे तो रद्द अमल के तौर पे दीवारें खड़ी होंगी, रिश्तों में दरारें आएंगी। जिनका बनता है उन्हें फैसला करना चाहिए। मैंने कहा यार मेरा आपसे सवाल है, आपके मुंह में दूध के दांत है या आप फीडर पीते हो यार? अभी तक अपना फैसला खुद नहीं कर सकते? और यार हम अपने कमरे की आवाज बाहर क्यों निकालते हैं? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते तुम्हें औरत की कुछ बातें अच्छी नहीं लगती, कुछ अच्छी हैं वो देख के दरगुजर कर दिया करो। हम इतने गुस्सीले, जेब से मोबाइल निकाला, ससुर को कॉल किए, मेरे वाली नहीं उन्हें अगे ला के ले जा। यार आप तो सारी रात खराटे भरते रहे, लेकिन आपको क्या खबर उन बूढ़ों की सारी रात मुसल्ले पे किस तरह तड़प तड़प के गुजरी कि या अल्लाह मेरी बेटी का घर बचा लेना। हमने कदम कदम पे जलील किया। दरगुजर वाला मिजाज पैदा करो दोस्तों, माफ करने वाला मिजाज पैदा करो, एक अच्छे शोहर बनो यार। हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह तआला अन्हु अशरा मुबशरा में से है। मैंने इनकी जोजा का बयान पढ़ा, बड़ा दिल को लगा। आप फरमाती मेरे शोहर की 6 खूबियां हैं जो मुझे मुतासर कर गई। ये शोहर में 6 खूबियां हो तो वो एक कामयाब शोहर है। मैं और आप देखेंगे आया कि वो हमारे अंदर खूबियां हैं। सुनिएगा, आप फरमाती मेरे शोहर की 2 अच्छी आदतें ये है, जब ये घर आते हैं तो मुस्कुराते आते हैं और जब घर से जाते हैं तो मुस्कुराते हुए जाते। आते भी मुस्कुराते, जाते भी मुस्कुराते। और हम बगौर देखें तो हम आते भी गालियां देते हैं, जाते भी गालियां देते हैं। हम दुकान में, हम फैक्ट्री में, हम कारखाने में आला अखलाक के मालिक हैं जनाब, हमारे जैसे ही कोई नहीं। लोग हमारी मिसालें देते हैं। ओ भाई हमें जिससे 2, 4, 500 रुपए का नफा मिला यार, वहां हम अखलाकी सारे तकाजे पूरे करें। आने वाले को पानी पिलाया, किसी को खाना खिलाया, किसी का सामान उठा के जो है वो उसकी गाड़ी तक छोड़ने गए। जहां से 500, 1000 का नफा मिला वहां अखलाकी तकाजे सारे पूरे किए, वहां अखलाकी तकाजे पूरे किए। ओ भाई जो सुबह से शाम तक हमारी खिदमत में लगी हुई है, हमारे बच्चों की देखभाल, हमारे घर की सफाई सुथराई, हमारे घर के बूढ़ों की खिदमत, हमारे घर में मेहमान आए तो मेहमान नवाजी, जो सुबह से शाम तक हमारी खिदमत में लगी है, क्या उसके लिए 2 मीठे बोल कोई नहीं? आते हुए मुस्कुराते हुए नहीं आ सकते, जाते मुस्कुराते नहीं जा सकते? फरमाती मेरे शोहर की अच्छी आदत यह है कि ये खर्च देने में बुखल नहीं करते। ये तीसरी आदत है, अच्छी खूबी है, खर्च देने में बुखल। हम बाहर दोस्तों में बैठे तो 10,000 का खाना खाते, 2 लाख मरी उड़ाते हैं। घर में 500 रुपए दिया तो उसका भी हिसाब लिया।
بھائی مہینے کا سارا وہ کیا اس کو کہتے ہیں راشن تو ہم ڈال دیتے ہیں، تیرے خرچے کیڑے نے پیچھے چھڑ آئیں گے؟ یار یہ کتنی چھوٹی بات ہے، کوئی یہ کہے کہ پیچھے چھوڑ آتی ہے، یا ہمارے بوڑھے یہ بات کرے کہ یہ سسرال والوں کو کھلائے، اور جنہوں نے پال پوس کے جوان کر کے پڑھا لکھا کے آپ کو دے دیے یار، وہ ہمارے 500,000 کے بھوکے۔ یہ کتنی گری ہوئی اور کتنی غیر اخلاقی بات ہے کہ ہم یہ بات کریں کہ سسرال والے نے کھوائے۔ کیا کھوانا ہے اس نے؟ باہر 10,000 کا کھانا کھائے، باہر 2 لاکھ مری اڑائے، گھر میں 500 دیا تو اس کا بھی حساب لیا۔ آپ فرماتے میرے شوہر کی چوتھی اچھی عادت یہ ہے کہ کبھی خرچ مانگنے کی ضرورت بھی نہیں پڑی۔ یہ شوہر کی ذمہ داری ہے، جس طرح والدین کی خدمت اس کے کندھوں پہ ہے نا، نانو نفقہ، بڑھاپے میں اسائی پیری ہے بیٹا، اسی طرح بیوی کی خدمت بھی شوہر کے کندھوں پہ ہے۔ دیکھیے میاں بیوی کا جو رشتہ ہے نا، اس میں بے تکلفی ہوتی ہے، بیوی شوہر سے خرچ مانگنے میں جھجک محسوس ہے، لیکن اگر آپ کسی کے کندھوں پہ ڈال دے کہ خرچ تو لینا ہی دے کو لے، تو وہ تو بدلے بھی لے گی، ہاں وہ تو حساب بھی پورا لے گی۔ او بھائی جو آپ نے والدین کی کرنی آپ کرو، بیوی کو جو دینا وہ بھی آپ خود کرو۔ اور 5ویں خوبی فرماتی میرے شوہر کی یہ ہے، اگر میں ان کا کوئی کام کر دیتی ہوں نا تو یہ میرا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں۔ انسانی فطرت ہے، وہ حوصلہ افزائی کا محتاج ہوتا ہے۔ پیر صاحب مرید کے گھر گئے، مرید نے کھانا اچھا بنایا، مرید کی گھر والی نے نا کھانا اچھا بنایا، انہوں نے کہا ذرا اپنی بیوی کو بلاؤ، کہا بیٹا آپ نے کھانا بڑا اچھا بنایا، تو وہ آپ دیدہ ہوگی، رونے لگی۔ تو آپ فرماتے بیٹا تو نے تو شرمندہ ہی کر دی ہے۔ کہا آپ کی بات پہ رونا نہیں آیا، آپ کی مرید پہ رونا آیا۔ کہا ہوا کیا؟ کہا جب سے اس کے نکاح میں آئی ہوں اس نے کبھی نہیں کہا تو نے کھانا بڑا اچھا بنایا۔ میرے نبی گھر تشریف لاتے، حضرت انس فرماتے حضور فرماتے گھر میں کھانے کو کچھ ہے؟ عرض کیا حضور سالن نہیں سرکہ روٹی ہے، فرمایا لے آؤ۔ دیکھیے گا بھائی حضور سرکے سے روٹی کھاتے اور کیا فرماتے واہ واہ، سرکہ تو بڑا ہی اچھا سالن ہوتا ہے۔ سرکہ تو ہمارے گھر میں 3 گھنٹے لگ کے کھانا بنتا ہے، کبھی کبھی ہوتا ہے بھائی کھانے میں کوئی نمک مرچ کا مسئلہ آ جاتا ہے، آ ہی جاتا ہے یار، تو پھر حضرت کے تیور دیکھنے والے ہوتے، پہلے تو گھور کے دیکھے گا، پھر برتن اٹھا کے دیوار سے مارے گا۔ تیری ماں نے تینوں کھانا بنانا نہیں سکھایا؟ معذرت سے بھائی آپ کو کسی نے بولنا بھی نہیں سکھایا؟ یہ کوئی رویے ہے؟ آپ فرماتی میرے شوہر کی 6ٹھی خوبی اور بہت بڑی خوبی، اگر جوانوں اس ایک عادت پہ عمل کر لیا جائے تو گھر جنت بن جائے گا، طلاق کی ریشو کم ہو جائے گی۔ ہمارے پاس دارالافتاء میں روزانہ کی بنیاد پہ لائنیں لگی ہوتی ہیں، لوگ طلاق دینے سے پہلے طلاق کے مسائل نہیں پوچھتے، طلاق دے کے طلاق کے مسائل پوچھتے، بلکہ کہتے ہیں مولوی جی حل کڈو۔ آپ فرماتی میرے شوہر کی اچھی عادت یہ ہے اگر کسی بات پہ ناراضگی ہو جائے نا تو یہ بہت جلد معاف کر دیتے ہیں۔ اور ہم کیا کہتے ہیں اس کو 6 مہینے لوا یہ عقل ٹکانے آئے، اور یہ 6 مہینے کو ہماری بہن بیٹی کو لگوائے تو ہمیں کیسا لگے بھائی؟ یہ کتنی چھوٹی باتیں ہم کرتے ہیں۔ اچھے لوگ وہ ہیں بھائی فرمائے کسی کو شرمندہ نہ کرنا، یہ اخلاق سے گری ہوئی بات ہے۔ ایک دوسرے کو عزت دینے والا ماحول بناؤ۔ حکیم لقمان سے کسی نے سوال کیا کہ لوگوں کو آپ نے علاج کیا تو شفا کیسے ملی؟ کہا 2 پڑیاں تھی میرے پاس اور آج کی وزن سے یہ 7 لے کے جائیے گا۔ پوچھا گیا وہ کون کون سی؟ فرمایا فرق بڑی جلدی پڑے گا۔ کہا کون کون سی؟ کہا ایک محبت اور دوسری عزت۔ تو کسی نے کہا فرق نہ پڑے تو فرمایا مقدار بڑھا دیا کرو، مقدار بڑھا دیا کرو۔ تو بھائی باہر مقدار بڑھائیے تو گھر میں بھی مقدار بڑھاؤ نا، عزت دو یار ایک۔ فرمایا کسی کو شرمندہ نہ کرنا۔ آخری بات گفتگو سمیٹ لیتے ہیں۔ حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں صحابہ نماز کے لیے کھڑے، جماعت کا ٹائم، ایک صحابی کی ہوا خارج ہو گئی، وہ اٹھنے لگے، اٹھتے تو نمایاں ہوتے، نمایاں ہوتے تو شرمندہ ہوتے، اٹھنا ہی چاہ رہے تھے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے حضور اگر اجازت ہو تو ہم سب جا کے وضو بنائیں۔ یار اب کیا خبر کہ کس کی ہوا خارج ہوئی ہے، شرمندہ ہی نہیں ہونے دیا، اور ہم قدم قدم پہ ذلیل کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ کو اچھے اخلاق عطا فرمائے، جو کہا سنا اللہ عمل کے جذبوں سے مالا مال فرمائے۔ ہمارے مابین ہمارے گجرا والا کا فخر، بہت بڑا نام، بہت بڑا حوالہ ہمارے درمیان تشریف فرما ہے، میں اور آپ ان کے لیے دعا گو ہیں اللہ انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اللہ ان کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پہ سلامت فرمائے۔